अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर। सुप्रीम कोर्ट का 2 दिन पहले हुक्म हुआ था कि इमरान खान को 2 दिन के अंदर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद शिफ्ट किया जाए, और वो वक्त आन पहुंचा है। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए जा रहे हैं, और ये शिफा हॉस्पिटल काफ़ी बड़े एरिए पे ये फैला हुआ है। हम दूसरी तरफ से आए हैं, वहाँ पर सख्त तरीन सिक्योरिटी है। 3 से 4 इसके गेट्स हैं। अब कहाँ से जो साबिक वज़ीर आज़म हैं, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, उनको शिफ्ट किया जाता है। लेकिन हमारी जब अंदर बात हुई हॉस्पिटल के अंदर, जब हमने मालूम किया, वहाँ पर कोई ख़ास बुलाक अभी तक मुख्तस नहीं किया गया। वहाँ पर अभी डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से भी कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आया कि जिसके बाद हम कह सकते हैं कि अभी तक इस वक्त तक जब मैं आपसे मुखातिब हूँ कि शिफा हॉस्पिटल को के मखसूस ब्लॉक को एक सब जेल करार दिया गया हो। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आज से 2 दिन कबल ये फैसला दिया था कि 48 घंटों में इमरान खान की सेहत तशवीशनाक है, उनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। उनको ब्लड प्रेशर का इशू है, उनको वो डिप्रेशन में चले गए हैं, टैबलेट्स लेके सोते हैं, और उनकी आँख में भी इशू था। जस्टिस रहीम अख्तर अखवान, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस जो 3 रुकनी बेंच था, वो इस केस की समाअत कर रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पेश हुए थे एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट सलमान अकबर राजा और उज़ैर भंडारी, और भी बहुत से वकला थे। इमरान खान की बहनें मौजूद थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कैटेगोरिकली कहा है कि इमरान खान को 48 घंटों में शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। उनकी बहन डॉक्टर उस्मा और डॉक्टर फैसल सुल्तान की निगरानी में इमरान खान का इलाज किया जाए। इस वक्त ट्रैफिक पुलिस की बहुत बड़ी तादाद हमने देखा इस चारों अतराफ में रोड को क्लियर करवा रही है, लेकिन अभी तक डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से जो इरफान मेमन है, उनकी जानिब से नोटिफिकेशन नहीं आया, अभी तक सामने नहीं आया मीडिया पर कि अलशिफा हॉस्पिटल को सब जेल करार दिया उन्होंने। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम हैं। 2 दिन पहले हम यहाँ पे आते रहे, लेकिन उस वक्त पुलिस नहीं होती थी। मेरे कैमरामैन आपको उस तरफ भी दिखाएं। इस तरफ मीडिया की गाड़ियाँ खड़ी हैं, और इस तरफ एक पुलिस की वैन खड़ी है, दूसरी तरफ 3 से 4 वैन खड़ी है। पुलिस एहलकार यहाँ पर किसी गाड़ी को नहीं खड़ा होने दे रहे, चाहे मरीज़ भी है उसकी गाड़ी को भी अंदर भेज रहे हैं। मीडिया की गाड़ियाँ दो जोक दरजोक यहाँ पर आ रही हैं, और आज अच्छा दिन है। आज इमरान खान को मुंतकिल करने के हवाले से गवर्नमेंट के पास चंद घंटे रह गए हैं। 3 घंटे, 3.25 घंटे रह गए हैं। 8:15 हैं। अगर इमरान खान को अभी 8:15 हैं, अगर इमरान खान को रात 12 बजे से पहले नहीं पेश किया जाता तो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग भी हो सकती है। आपको बताता चलूँ कि जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, उन्होंने DC इस्लामाबाद की तरफ से रिट पिटीशन की थी, रिव्यू किया था। जो सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ऑर्डर किया था कि इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, और 16 सितंबर इस केस की समाअत होनी है। उस समाअत तक इमरान खान के जो केसेस जिनमें उनकी प्रोसीडिंग्स हो रही हैं या जो अंडर ट्रायल हैं, उनका रिकॉर्ड भी तलब किया था। उनकी जो बेटों से बातचीत करवाई गई, बहनों से मुलाकात करवाई गई, वो रिकॉर्ड भी तलब किया था सुप्रीम कोर्ट ने। अब 16 सितंबर को नेक्स्ट डेट है, लेकिन गवर्नमेंट के पास 4 घंटे से भी कम वक्त रह चुका है इमरान खान साहब को यहाँ पेश करने के हवाले से। इस वक्त जो सिक्योरिटी है मामूल से हटकर है। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस बहुत बड़ी तादाद में चारों अतराफ मौजूद है। पुलिस की गाड़ियाँ जगह जगह पर मौजूद हैं, लेकिन इस तरह अभी इतनी सख्त सिक्योरिटी नहीं है कि हम कह सकें कि इस जगह को कॉर्डन ऑफ कर दिया है। अभी सिग्नल भी मामूल के मुताबिक है, लेकिन 4 घंटे का वक्त है, 4 घंटे से भी कम का वक्त है। ये मेरे कैमरा में दिखाएंगे, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल की इमरजेंसी है। उस तरफ दिखाएं जहाँ से हमने 2 दिन पहले हमने आपको दिखाया था शिफा का, वहाँ से एंट्रेंस है। वहाँ पे आज मीडिया नहीं खड़ा। पहले मीडिया को खड़ा होने की इजाज़त थी, आज मीडिया वहाँ पर नहीं खड़ा। तो इस्लामाबाद पुलिस की गाड़ी बिल्कुल मीडिया की गाड़ियों के सामने मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, CAPK ने
ہدایت کی تھی کارکنان کو، ریکویسٹ کی تھی کہ آپ الشفا ہاسپٹل کے باہر کسی صورت نہ آئیں. ہم سپریم کورٹ نے بھی آرڈر کیا تھا کہ شفا ہاسپٹل کے باہر کارکنان نہ آئیں. یہاں پر عمران خان کی سیاست پر ایک جج صاحب نے کہا تھا، جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب نے، کہ عمران خان کی صحت پر کسی قسم کی سیاست نہیں ہونی چاہیے. یہ آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں. اس وقت ہم شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے باہر سے اب تک کی جو صورتحال ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ سیکیورٹی پڑھنا شروع ہو گئی ہے. ٹریفک پولیس چاروں اطراف میں ہاسپٹل کے وزٹ کر رہی ہے. ایک پولیس کی وین یہاں کھڑی ہے، 5 سے 6 وین دوسری طرف کھڑی ہے. اب عمران خان صاحب کو کس بلاک میں رکھا جاتا ہے، کس جگہ سے ان کو، کس طرف سے ان کو انٹر کیا جاتا ہے، یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے. لیکن یہ ہم آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں. سب سے پہلے شفا انٹرنیشنل کے باعث سے میڈیا کی گاڑیاں جوک در جوک یہاں آ رہی ہے. میرے کیمرہ مین آپ کو سامنے بھی دکھائیں تو اس طرح سے بھی میڈیا کی گاڑیاں آ رہی ہیں. لیکن گورنمنٹ آف پاکستان نے ابھی تک کوئی ایسا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کروایا ڈی سی اسلام آباد سے کہ اسی جیل کو سب جیل قرار دیا جا رہا ہے یا کسی اسپیسیفک بلاک میں بھی نوٹیفیکیشن ابھی تک منظر عام پر نہ آیا ہو. اور بریکنگ نیوز یہ ہے کہ اب سے کچھ دیر قبل وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی کی، اور یقینی طور پر اس میں ڈسکس کیا ہوا ہوگا سپریم کورٹ کے آرڈر کے حوالے سے. وہ اعلامیہ ابھی تک نہیں آیا، پریس ریلیز نہیں آئی، لیکن ہم آپ کو اس وقت براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں شفا انٹرنیشنل کے باہر کے. عمران خان صاحب کو آج ہر صورت سپریم کورٹ کے احکامات کے مطابق گورنمنٹ آف پاکستان رات 12 بجے سے پہلے شفا ہاسپٹل منتقل کرنے کی پابند ہے. یہ مناظر ہیں اس وقت شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل اسلام آباد کے. سخت ترین یہاں پر آج سخت ترین ہم نے دیکھا کہ پہلے کی نسبت سیکیورٹی ہے، لیکن اس طرف گاڑیاں کھڑی ہیں، دوسری طرف پولیس کی بہت بڑی تعداد گاڑیاں کھڑی ہیں، لیکن وہاں پر رکنا الاؤ نہیں ہے، بات کرنا الاؤ نہیں ہے، دکھانا الاؤ نہیں ہے. آج معمول سے ہٹ کر سیکیورٹی ہے. میڈیا بہت بڑی تعداد میں اس طرف موجود ہے. میرے کیمرہ مین آپ کو دوسری طرف دکھائیں. میڈیا کی گاڑیاں بہت تعداد میں موجود ہیں. عمران خان صاحب کو گیٹ سے انٹر کیا جاتا ہے. کیا صورتحال ہوتی ہے ہم آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کریں گے. اردو پوائنٹ سے جڑے رہیے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب کو کب کتنے بجے تک پیش کیا جائے گا اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. لیکن یہ ہم براہ راست مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت شفا اور انٹرنیشنل ہاسپٹل کے باہر کے. جب ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے وکیل نعیم حیدر پنجوتا سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے کنٹمپٹ پروسیڈنگ کے لیے صبح کارروائی کرنی ہے اگر گورنمنٹ رات 12 بجے سے پہلے عمران خان کو شفٹ نہیں کرتی. عمران خان کی ڈاکٹر عثمان اور ڈاکٹر فیصل سلطان کی نگرانی میں علاج کروایا جائے گا. عمران خان صاحب کا اب کیا صورتحال بنتی ہے ہم آپ کو آگاہ کریں گے. لیکن اب تک کی صورتحال ہم آپ کو براہ راست اس وقت آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں شفا ہاسپٹل کے باہر کے. اور بانی پی ٹی آئی کو ہاسپٹل منتقل کرنے کے امکانات ہیں. پولیس کی باری نفری جو ہے شفا کے اطراف میں موجود ہے. ایگزیکٹلی وہاں پر ہمیں کھڑا تو نہیں ہونے دیا جا رہا، لیکن پولیس کی تعداد ہے موجود ہے. ہم آپ کو براہ راست جیل سے شفا انٹرنیشنل باہر کے بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. عمران خان آپ دیکھیں فیکٹری ناکہ پہ عوام کو یہاں شفا ہاسپٹل لایا جاتا ہے. آپ کو ہم بتائیں گے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. اور بلال عباسی کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل اسلام آباد سے فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے